हाय दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ सब बेहतरीन हाल में होंगे। तो दोस्तों चलते हैं आज की कहानी की तरफ, लेकिन उससे पहले आप सब प्यारे दोस्तों से गुजारिश है, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और साथ ही में बेल आइकन और लाइक का बटन ज़रूर दबाएं, क्योंकि मैं आप दोस्तों के लिए लेकर आता रहूँगा हैरत अंगेज़ और सबक आमोज़ कहानियाँ जो असल में लोगों के साथ हुआ है, उनकी आप बीती। चलें दोस्तों, आज शुरू करते हैं आज की कहानी। हॉस्पिटल एक ऐसी जगह है जहां हम मुश्किल के वक्त ये सोच कर जाते हैं कि डॉक्टर कुछ ना कुछ इलाज ज़रूर कर देंगे, लेकिन एक हॉस्पिटल किसी डॉक्टर के लिए हॉन्टेड और भूत प्रेत आसेब वाली जगह बन सकता है, ये किसी ने सोचा नहीं होगा। लेकिन आज की कहानी सक्खर के हॉस्पिटल में हुए एक ऐसे ही ट्रू इंसिडेंट पर मबनी है जिसे हमारे एक व्यूअर ने, असद ने, हमें भेजी है। 25 साल के डॉक्टर अमजद ज़ुबैर MBBS के इंटर्नशिप के लिए नाइट ड्यूटी के लिए पोस्टेड थे। उसके साथ उसके 2 बैचमेट्स डॉक्टर नज़ीर और डॉक्टर जाहिद नाइट शिफ्ट के लिए हॉस्पिटल में थे। क्लासेस के दौरान उन्होंने लोअर बेसमेंट के हॉन्टेड रूम के बारे में बहुत सुना था। कहते हैं वहाँ पहले साइकेट्रिक वार्ड हुआ करता था, लेकिन एक आदमी के वहाँ सुसाइड करने के बाद वहाँ कुछ अजीबोगरीब किस्से कहानियाँ होने लग गए थे, जिसकी वजह से उस वार्ड के सारे रूम्स और उस बेसमेंट को लॉक कर दिया गया था। वहाँ किसी को भी जाने की इजाज़त नहीं थी और उस वार्ड की चाबियाँ बस सिक्योरिटी गार्ड के चाचा सफदर के पास रहती थी। डॉक्टर अमजद, डॉक्टर नज़ीर और डॉक्टर जाहिद सभी अभी यंग इंटर्न्स थे और खूब मेहनत के साथ पढ़ाई करते थे और कुछ नया करने के लिए चीज़ें ढूंढते रहते थे और नए एक्सपेरिमेंट्स करने का शौक़ था इन तीनों को। 18 अगस्त की रात ज़्यादा पेशेंट्स नहीं थे हॉस्पिटल में, तो उन्होंने सोचा क्यों ना आज लोअर बेसमेंट जाकर जो लोगों की मनगढ़ंत कहानियाँ हैं, अफवाहें हैं, उनको ख़त्म करते हैं और देखते हैं ऐसा क्या है इस वार्ड में जिसे लोग हॉन्टेड कहते हैं। तीनों ने चाचा सफदर को चाय में नींद की गोली डालकर चाबियां अपने कब्जे में कर लीं और लोअर बेसमेंट की तरफ चल पड़े। जैसे ही वो ग्राउंड फ्लोर से नीचे बेसमेंट की तरफ पहुंचे, उन्हें हवा का एक झोंका और बिल्कुल अंधेरा छाया हुआ नज़र आया। ये देखकर डॉक्टर नज़ीर घबरा गया और कहने लगे, चलो चलते हैं वापस, मुझे तो डर लग रहा है। लेकिन डॉक्टर अमजद ने कहा, ऐसा कुछ नहीं है, चलो चलते हैं आगे जाकर लाइट का स्विच ऑन करते हैं, देखते हैं क्या है आगे। जैसे जैसे वो सीढ़ियाँ उतरते गए, डॉक्टर नज़ीर और घबराते रहे और उनका डर की वजह से चलने में मुश्किल होने लगी, उनकी टांगें कांपने लगी। लेकिन उन्होंने सोचा कि मुझे कोई डरपोक ना समझे, इसलिए वो खामोशी से चलते रहे। और जैसे ही स्टेयर्स ख़त्म हुई तो लाइट का बटन था राइट साइड पर। डॉक्टर अमजद ने राइट का बटन दबाया तो उनको एक लंबा सा कॉरिडोर नज़र आया और उस कॉरिडोर की लाइट बार बार जल रही और बुझ रही थी, जैसे बिल्कुल अंधेरा हो और डर लग रहा हो इंसान को। उस तरह से लाइट बार बार जा रही और चल रही थी। तीनों घबराते हुए कमरे तक पहुँचे। हर तरफ वो जगह बंद होने के बावजूद उस कमरे के आसपास बहुत ज़ोरों से हवा चल रही थी। डॉक्टर नज़ीर को उस कमरे की दाएं जानिब खिड़की में एक अक्स नज़र आया, जिसमें उसे पंखे से लटका हुआ एक आदमी नज़र आया
اور وہ زور سے چیخ پڑا، اور اس کے چیختے ہی وہ عکس غائب ہو گیا۔ ڈاکٹر امجد اور ڈاکٹر زاہد اس کے ڈر کو دیکھ کر زور زور سے ہنسنے لگے، اور ڈاکٹر نذیر انہیں پھر سے کچھ نہیں بول پائے، خاموشی سے کھڑے رہے۔ ڈاکٹر امجد اور ڈاکٹر زاہد دونوں ہی کمرے کے اندر جانے لگے، لیکن ڈاکٹر نذیر کو اچانک بہت زیادہ ٹھنڈ لگنے لگی۔ انہوں نے دیکھا کہ یہاں پر تو کچھ بھی نہیں ہے، تو مجھے ہوا کہاں سے آ رہی ہے، اتنی ٹھنڈ کیوں لگ رہی ہے؟ وہ پریشان ہوئے اور وہ کمرے سے نکل کر باہر کوریڈور میں چلے گئے۔ جیسے ہی وہ کوریڈور میں پہنچتے ہیں، ڈاکٹر نذیر کو ایسا محسوس ہوا جیسے کسی نے ان کا پاؤں پکڑ لیا ہو، اور وہ زور سے پھر چلائے۔ اس سے پہلے کہ ڈاکٹر امجد اور ڈاکٹر زاہد کچھ کر پاتے، انہوں نے دیکھا کہ ایک بھیانک ڈراؤنا سا آدمی ڈاکٹر نذیر کو کھینچتا ہوا کوریڈور کے اینڈ تک لے جا رہا ہے۔ وہ ڈاکٹر نذیر کی طرف بھاگنے لگے، لیکن اس روم کا دروازہ بند ہو گیا، اور ڈاکٹر امجد اور زاہد اسی کمرے میں بند ہو کر رہ گئے۔ انہوں نے دروازہ کھولنے کی بہت کوشش کی، دھکے لگائے، توڑا، ٹانگیں ماری، ٹھڈے مارے، لیکن وہ نہیں کھل پایا۔ پھر اچانک بالکل اندھیرا ہو گیا، ساری لائٹس بند۔ ڈاکٹر امجد اور ڈاکٹر زاہد بہت گھبرا گئے۔ انہوں نے فٹافٹ دوبارہ دروازے کی طرف بھاگنے کی کوشش کی اور اس کو کھولنے کی کوشش کی، تو وہ آسانی سے کھل گیا۔ بیسمنٹ میں ہر طرف اندھیرا تھا۔ ڈاکٹر امجد اور ڈاکٹر زاہد کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا اب کیا کریں۔ انہوں نے جب اپنے موبائل کی لائٹ آن کی تو انہیں ایسا لگا جیسے ایک سایہ کوریڈور میں گھوم رہا ہے، اور جیسے ہی وہ سائے ان کے قریب آیا، دونوں ہی بہت زور سے چیخے اور بیسمنٹ سے بھاگ نکلے۔ اوپر پہنچتے ہی انہوں نے چاچا صفدر اور کچھ پیشنٹس کے ساتھ آئے لوگوں کی مدد کے بے ہوش ڈاکٹر نذیر کو بیسمنٹ سے نکال کر اوپر ہاسپٹل کے روم میں ایڈمٹ کیا۔ ڈاکٹر نذیر کا جسم بالکل ٹھنڈا پڑا تھا، نیلا، برف کی طرح ٹھنڈا، اور وہ کچھ منہ سے بڑبڑا رہے تھے۔ سارے سینئر ڈاکٹرز یہ دیکھ کر حیران اور پریشان تھے، کسی کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ ڈاکٹر نذیر اس رات کوما میں چلے گئے تھے، اور اس رات سے 8 مہینے تک وہ کوما ہی میں رہے۔ 20 اپریل کو ان کو ہوش آیا، اور ہوش میں آنے کے بعد انہوں نے توبہ کی اور کبھی بھی اس رات کے بارے میں دوبارہ بات کرنے سے منع کیا، اور سب کو کہہ دیا کبھی اس رات کا پوچھنا بھی مت۔ ڈاکٹر امجد اور ڈاکٹر زاہد آج تک اپنی اس شرارت کو آج تک یاد کر کے پچھتاتے ہیں، اور آئندہ کے لیے بھی سب کو نصیحت کرتے ہیں کہ کوئی بھی ایسی جگہ پر مت جائے جو کسی وجہ سے بند کر دی گئی ہو۔ تو پیارے دوستو، اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں، تاکہ آپ تک ہم لاتے رہیں اس طرح کے سبق آموز کہانیاں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی کہانی کے ساتھ، تب تک آپ سب دوست اپنا بہت خیال رکھیں۔